मोहब्बतें जब शुमार करना। इस नावल को तहरीर किया है सायरा यामीन राव ने। चलो शैरी, चलो जल्दी करो, आलिया को देर हो रही है। मामा ने मजीद कुछ बोलने का मौका दिए बगैर उसे धकेल दिया। वो बहुत मूड में था। मौसीकी की मधुर लहरें, गाड़ी का अंदरूनी माहौल खासा पुरस्रार सा था। खामोशी भी जैसे बोल रही थी, आए हो मेरी ज़िंदगी में तुम बहार बनके। वो खुद भी गुलकार के साथ गुनगुना रहा था। इधर टर्न करें। उसे सीधा जाते देखकर उसने टोका, ओके, कोई और हुक्म? उसकी मुस्कुराहट खासी पुरकशिश और मुकाबिल को महसूर कर देने वाली थी। अगरचे वो बहुत खूबसूरत न था, फिर भी मर्दाना वजाहत थी। मगर उसे भी अपने हुस्न पर खासा मान था। इतनी जल्दी हारना तो नहीं सीखा था। वापस कब आऊँ लेने? उसने कॉलेज गेट पर गाड़ी रोककर इंतहाई फर्माबरदारी से पूछा तो उसकी हंसी निकल गई। गुड, ख्वामखा खुद को पोस्ट करने वाले लोग मुझे अच्छे नहीं लगते। हंसना हंसाना, खुश रहना, खुद भी और दूसरों को भी खुश रखना मेरा मोटो है। आइंदा मूड बनाकर खुद को रिजर्व जाहिर करने वाला रवैया मेरे साथ ना ही बरता जाए तो मेहरबानी होगी। उसके बिला झिझक तबसरे और तनकीद पर वो खासी हैरान थी। खामोशी से उतर गई। सारा दिन वो उलझी हुलझी सी रही। मामा के इस कज़न की अचानक आमद, जिसका जिक्र पहले कभी उनके मुंह से नहीं सुना था, खासी हैरान कुन थी। मामा उसके साथ बहुत मोहब्बत और बेतकल्लुफी से पेश आती थी। वो खुद भी दिन ब दिन यहाँ अपनी जगह बना रहा था। बाबा उसके इखलाक, रख रखाव और उसकी बातों से बहुत मुतासिर थे। मामा का कज़न था, खासुल खास अहमियत हासिल थी। वो उससे भी फ्रैंक होना चाहता था और मामा तो मानो दोनों को तन्हाई फरहम करने की मुतलाशी रहती थीं। एक ही घर में रहते हुए एक ही छत तले सारा वक्त गुजारते हुए बेतकल्लुफ़ी और उनसियत पैदा हो जाना कतई हैरान कुन ना था। आज भी वो उसे लॉन्ग ड्राइव पर ले आया था। हालांकि सालाना इम्तहान करीब थे, उसे बहुत मेहनत की ज़रूरत थी। मगर यहाँ उस घर में ना माहौल ही पढ़ने के लिए मुनासिब था और ना लोग ही पढ़ाई के शायक थे। आलिया, आज मौसम बहुत खूबसूरत, बहुत रोमांटिक हो रहा है। दिल चाहता है तुम्हारे साथ यूं ही चलते चलते उफ़क़ के पार पहुँच जाऊँ। वो अब बरमला अपनी पसंद मोहब्बत का इजहार करने लगा था। उसकी बातें, निगाहों के अंदाज बदन में करंट सा दौड़ा देते थे। वो कोई शर्मो हया की पाबंद माहौल की परवरदा तो थी नहीं। उसे तो हर रोज़ कई लड़के ऐसे मोहब्बत भरे डायलॉग सुनाते थे और वो अपने हुस्न और दौलत पर नाज करती हुई सर झटक कर आगे बढ़ जाती थी। यहाँ भी शायद मामला ऐसा ही होता, मगर शहराज के साथ मामा की भरपूर हिमायत थी। वो हर वक्त उसकी तारीफ़ें, उसकी बातें बाबा और उसके सामने करती थीं। फितरी तौर पर उसका रुझान, जहनी मीलान शहराज की तरफ होना ही था। शहराज, रुक क्यों गए? गाड़ी चलाएं ना। उसकी वालहाना निगाहों से घबराकर उसने उसे ड्राइविंग की तरफ मुतवज्जो किया। तुम बहुत खूबसूरत हो, बहुत खूबसूरत। तुम्हें देखकर खुद पर काबू पाना खासा मुश्किल लगता है। तुम्हारी नाराज़गी से डर लगता है, वरना मैं ये गुस्ताखी। शहराज, प्लीज़ शट अप, चलो। उसको मज़ीद बकने से रोकने के लिए जल्दी से उसे सख्त लहजे में टोका। दादी अम्मा की तरबियत साले, जो बचपन में कूट कूट कर उसके अंदर उन्होंने भर दी थी, उसकी रमक बाकी थी। उसे अपनी निस्वानियत के तहफ़्फ़ुज़ का एहसास था। जब ही शहराज बावजूद कोशिश के हद में था। ओहो यार, एक तो तुम डांटती बहुत हो, सारे मूड का सत्यानाश कर दिया। उसने गुस्से में गाड़ी को तेज़ी से रिवर्स किया और बाकी तमाम रास्ता नाराज़गी के इजहार के तौर पर उसकी तरफ से मुकम्मल अजनबियत बरती। एक दो बार उसने देखा भी, मगर वो लाताल्लुक बना रहा। घर आकर भी उसने उसका मुकम्मल बायकॉट किया। वो हर रोज़ शाम को आइसक्रीम खाने जाते थे। घर में भी दोनों मुख्तलिफ गेम्स खेलते, कभी वीडियो देखते, म्यूज़िक से लुत्फ़अंदोज़ होते। मगर अब 2 दिन से दोनों में मुकम्मल नाराज़गी थी। मामा ने उनकी लाताल्लुकी और सर्द मोहरी को महसूस किया तो उसके पास चली आईं।
عالیہ جان، شہراز بہت اچھا انسان ہے، تم سے بہت محبت کرتا ہے۔ محبت میں اگر کوئی بات کہہ دیتا ہے تو برا مت مانا کرو۔ ماما، میں نے تو کچھ بھی نہیں کہا، وہ خود ہی ناراض ہو کر بیٹھ گیا ہے، اس نے لاٹ سے ٹھنک کر جواب دیا۔ بچوں کی طرح لڑا نہ کرو، میں اور تمہارے بابا تو اسے تمہارے لیے پسند کر چکے ہیں۔ اس نے چونک کر انہیں دیکھا۔ کیا ہوا؟ کیا تمہیں ہمارے فیصلے پر کوئی اعتراض ہے؟ اسے ناخوش دیکھ کر انہوں نے پوچھا۔ ماما پلیز، ابھی میں اس بکھیڑے میں نہیں پڑنا چاہتی ہوں، ابھی آپ یہ خیال چھوڑ دیں۔ میری جان، فکر مند کیوں ہو گئی ہو؟ ابھی ہم کون سا تمہیں کل ہی بیاہ رہے ہیں، صرف منگنی ہی تو کریں گے، اور اچھے رشتوں کا یہی وقت ہوتا ہے، انہیں ٹھکرانا عقل مندی نہیں۔ شہراز دیکھا بالا پڑھا لکھا نوجوان ہے، تمہارے بابا اسے آفس کا تمام کام سمجھا رہے ہیں، انہوں نے اسے بیٹا بنا لیا ہے۔ تمہارے بابا کی برسوں کی خواہش پوری ہو گئی ہے، ان کا ساتھ دینے والا، ان کی مشکلات کو شیئر کرنے والا جو مل گیا ہے۔ وہ خاموشی سے سب سن رہی تھی۔ واقعی بابا آج کل بہت خوش تھے، پہلے وہ اسے دیکھے بغیر چین نہیں پاتے تھے، اس کے بغیر کھانا نہیں کھاتے تھے، اب شہراز کی آمد سے جیسے اسے بھول سے گئے تھے۔ ہر وقت ہر جگہ شہراز کا ساتھ، اس کا مشورہ لیتے تھے۔ سونیا بیگم نے برسوں کی دبی ہوئی خواہش کو بھڑکا کر شہراز کے روپ میں پیش کر دیا تھا۔ اب تو رحمان صاحب کو بھی احساس ہونے لگا تھا کہ واقعی بیٹا بیٹا ہی ہوتا ہے، باپ کا بازو، اور یہ سب شہراز بخوبی نبھا رہا تھا۔ اسے یہاں آئے 6 ماہ ہو چکے تھے، اور وہ یوں اپنی جگہ اس گھر میں اور اس کے مکینوں کے دل میں بنا چکا تھا کہ اجنبیت کا احساس تک نہیں ہوتا تھا۔ رحمان صاحب نے اور سونیا نے اس کی منگنی اتنی دھوم دھام سے شہراز سے کی تھی کہ اونچی سوسائٹی میں بہت دن اس کا چرچا رہا تھا۔ شہراز کی طرف سے بھی سونیا بیگم ہی کرتا دھرتا تھی، اس کے والدین حیات نہیں تھے، اس نے آنٹی کو ہی اپنی ماں بنا کر تمام اختیار سونپ دیے تھے۔ ایک ایک چیز عالیہ کی پسند سے قیمتی خریدی گئی تھی، اور یہ سب شہراز نے اسے لے کر دیا تھا۔ منگنی کے بعد تو وہ بے انتہا خوش تھا، اس کی محبت اور جوش میں بھی اضافہ ہو گیا تھا، وہ اس پر حق جتاتا تھا۔ رحمان صاحب بھی آہستہ آہستہ تمام کاروبار اس کے سپرد کر رہے تھے۔ سونیا بیگم ہی کی یہ چال تھی، وہ انہیں بھی آرام کبھی تفریح کا بہانہ کر کے دفتر جانے سے روک دیتی، اور یوں شہراز کو تمام کام ہینڈل کرنے کا موقع مل جاتا۔ واو، زبردست! آج تو تم قیامت ڈھا رہی ہو، کہاں کی تیاری ہے؟ وہ اپنی دوست کی سالگرہ میں جا رہی ہوں۔ نیوی بلو باریک جارجٹ کی قمیص میں سے اس کی گوری گوری گداز باہیں دعوت نظارہ دے رہی تھیں۔ ٹائٹ امبریلا قمیص، چوڑی دار پاجامہ، ہائی ہیل جوتی، میک اپ نے اس کے حسن کو واقعی 2 آشتہ کر دیا تھا۔ شہراز کیوں نہ بہکتا، اس نے بے اختیار اس کی باہیں تھام لیں۔ عالیہ کو عجیب کرنٹ سا لگا، اس نے فوراً خود کو اس کی مضبوط گرفت سے چھڑانے کے لیے اس کے ہاتھ جھٹکے، مگر وہ مرد تھا، گرفت بھی مضبوط تھی۔ تم میری ہو، اتنا گریز کیوں برتتی ہو، کیوں دور دور رہتی ہو؟ اس کے وحشیانہ لہجے اور سرکش پیش قدمی سے وہ بری طرح نروس ہو گئی۔ پلیز شہراز، چھوڑو مجھے۔ وہ پوری قوت سے چیخ اٹھی، جبکہ اس کی گرفت فولاد کی طرح مزید مضبوط ہوتی جا رہی تھی۔ ماما، بابا، چھوڑو مجھے۔ وہ وحشیانہ پن سے چلا چلا کر ماما بابا کو بلانے لگی، تو ایک جھٹکے سے اس نے اسے دھکا دے کر دور گرا دیا۔ وہ زور زور سے رونے لگی، جبکہ شہراز اسی وقت باہر چلا گیا تھا۔ شام کو اس نے اس واقعے کی اطلاع ماما کو دی۔ اسے حقیقتاً اس حرکت کی وجہ سے بہت دکھ اور نفرت ہوئی تھی۔ ماما کا لاپرواہ اور اجنبی سرد رویہ اسے مزید دکھی کر گیا۔ وہ تو سمجھتی تھی کہ وہ یقیناً شہراز کو ڈانٹیں گی، اس کو معافی مانگنے پر مجبور کریں گی، مگر انہوں نے تو الٹا اسے مورود الزام ٹھہرایا۔ بھائی عالیہ، تم بہت دقیانوسی اور بیکورڈ مائنڈ رکھتی ہو۔ وہ تمہارا ہونے والا شوہر ہے، تم پر حق رکھتا ہے، اور پھر تم جب ایسے بن ٹھن کر کھلے ڈھلے انداز میں اس کے سامنے آؤ گی تو یقیناً وہ بے قابو تو ہوگا۔
مرد ہے, تمہیں اس کے ساتھ ایسا سلوک نہیں کرنا چاہیے تھا. وہ جتنا محبت کا اظہار کرتا ہے تم نفرت دکھانے لگتی ہو. یہ سب کیا ہے؟ کیسے ہوگا اس طرح گزارا؟ ماما, محبت کا اظہار بے قابو ہو کر اور اونچی سطح سے گزر کر وحشی جذبوں سے نہیں کیا جاتا. اس نے مجھ پر غلط نگاہ ڈالی اور آپ مجھے ہی الزام دے رہی ہیں. وہ دکھ سے رونے لگی اور یہ پہلی مرتبہ تھا جب ماما نے اسے گلے لگا کر خاموش کرانے کے بجائے رونے دیا. پھر خاصی دیر بعد اس کے ہاتھ تھام کر تھپ تھپاتے ہوئے سمجھانے لگیں. دیکھو عالیہ, یوں بدگمان نہیں ہوتے. مرد ذات کو سمجھانا ایک دم بہت مشکل ہے. محبت کا ہر شخص کا اپنا انداز ہوتا ہے. تمہیں پسند نہیں تو اسے میں سمجھا دوں گی, مگر تم بھی اپنے رویے میں لچک پیدا کرو. شیری تم سے بہت محبت کرتا ہے, وہ تمہارے بغیر زندہ نہیں رہے گا. مگر مرد کو یوں دھتکارنا اس کی انا اور خودداری کی تذلیل کے برابر ہے. اور مرد خواہ کتنی ہی محبت کرتا ہو, کسی عورت کے ہاتھوں مردانگی کی تذلیل برداشت نہیں کر سکتا. میں ماں ہوں تمہاری, دشمن نہیں. میری بات پر غور کرنا. وہ اٹھ کر چلی گئیں تو عالیہ ان کے لفظوں پر غور کرنے لگی. اسے اتنی گہرائی میں رشتوں ناتوں کے معاملے کا تو علم نہیں تھا. بس شہراز کی حرکت نے اسے اس سے متنفر کر دیا تھا. رد عمل کے طور پر وہ اس سے قطعی لاپرواہی اور لا تعلقی برت رہی تھی. وہ گھر میں ہوتا تو وہ اپنے کمرے میں مقید رہتی, بات کرنے کی کوشش کرتا تو وہاں سے چلی جاتی. لیکن کہاں تک؟ آخر ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے وہ کب تک اس سے بچ سکتی تھی؟ اس شام وہ لاؤنج میں اکیلی بیٹھی اپنا پسندیدہ پروگرام دیکھ رہی تھی. وہ ڈرامے کے کلائمیکس میں اتنی مہو تھی کہ جب بنا آہٹ کیے اس کے قریب وہ آ کر بیٹھا تو چونک پڑی. اس کے پاس سے کھسک گئی. ناراض ہو بہت. لہجہ محبتوں سے پر تھا. وہ لا تعلقی سے چینل بدلتی رہی. عالیہ پلیز ادھر دیکھو, میری طرف دیکھو نا. اس نے اس کے چہرے کو اپنی طرف موڑنے کے لیے ہاتھ بڑھایا, جسے اس نے تیزی سے جھٹک دیا. کھا جانے والی نظروں سے دیکھا. سوری, میں کچھ بہک گیا تھا. آئی ایم ریئلی سوری. وہ حقیقتاً بہت شرمندہ لگ رہا تھا. عالیہ پلیز ایک بار مجھے معاف کر دو. میں رات کو سو نہیں سکتا ہوں. مجھے یوں لگتا ہے جیسے کوئی قیمتی چیز مجھ سے چھن گئی ہو. میں تمہارے بغیر تمہیں ناراض کر کے خوش نہیں رہ سکتا. پلیز. اس کا ملتجی لہجہ, حزین چہرہ آنکھوں میں امید کے ٹمٹماتے دیے. بغور دیکھ لیے تھے پھر بھی ستانے کو خاموش رہی. عالیہ اگر تم اب بھی مجھ سے نہ بولی تو میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس گھر سے چلا جاؤں گا اور کبھی یہاں دوبارہ نہیں آؤں گا. کبھی نہیں. اس نے چونک کر اس کے بے انتہا سنجیدہ اور پرعزم چہرے کی طرف دیکھا. وہ جو کچھ کہہ رہا تھا کرنے کا مصمم ارادہ بھی رکھتا تھا. اس کا دل ایک دم ہی پسیج گیا. ٹھیک ہے, آئندہ مجھے کبھی اس طرح تنگ کیا تو ہرگز نہیں بولوں گی. پہلی غلطی سمجھ کر معاف کر رہی ہوں. اس کے الفاظ سن کر اس کا بجھا ہوا بے رنگ چہرہ ایک دم کھل اٹھا. مسکراتے ہوئے اس نے دونوں مٹھیاں بھیج کر بے انتہا خوشی کا اظہار کیا. تھینک یو ویری مچ میری جان. چلو تمہیں آئس کریم کھلا لاؤں. اس نے بے انتہا خوشی سے آفر کی تو وہ رد نہ کر سکی اور دونوں آئس کریم کارنر چلے آئے. شہراز میں اس واقعے کے بعد بہت تبدیلی آئی تھی. اس نے خود پر خاصا کنٹرول کر رکھا تھا. تمیز اور حدود کے دائرے میں رہ کر بات کرتا تھا. دن بہت پرسکون اور خوشی سے بھرپور گزر رہے تھے جب اچانک ایک دم ہی وہ اندھوناک واقعہ پیش آیا جس نے ساری ہستی, سارا نظام ہی تلپٹ کر کے رکھ دیا. پاپا اچھے بھلے صبح آفس گئے تھے مگر واپس چارپائی پر خون میں لت پت ہو کر لائے گئے تھے. ان کی گاڑی کا ایک آئل ٹینکر سے بہت زوردار ایکسیڈنٹ ہوا تھا اور ڈرائیور اور رحمان صاحب موقع پر ہی فوت ہو گئے تھے. اس کی تو دنیا ہی اندھیر ہو گئی تھی. اس کی ماں باپ بہن بھائی سارے رشتے اسی ایک شخص کی ذات سے وابستہ تھے. بچپن سے کبھی کسی چیز کی کمی نہ ہونے دی تھی. اس کی ہر فرمائش منہ سے نکلتے ہی پوری ہوئی تھی. بے انتہا لاڈ کرتے تھے. وہ اب اسے یوں تنہا چھوڑ کر ایک دم اچانک بنا کچھ کہے بنا کچھ سنے چل دیے تھے. ایسی آندھی تھی کہ اس کا سب کچھ سمیٹ کر لے گئی تھی.
बहुत दिनों तक वो खुद से बेगाना हर वक्त बाबा की याद में रोती रहती थी। उसे कुछ होश न था, कौन आया कौन गया, मामा कहाँ थीं, जिन्होंने एक बार भी उसे गले लगाकर प्यार नहीं किया था, तसल्ली नहीं दी थी। वो हर वक्त गुमसुम खोई खोई उस नाकाबिले तरदीद हकीकत को समझने की कोशिश करती रहती। जो हादसा गुजरा था उसका यकीन बहुत मुश्किल था, मगर यकीन करना पड़ा था। आज भी वो उदास गुमसुम खामोश बैठी हुई थी। बाबा की बड़ी सी खूबसूरत तस्वीर जिसमें वो मुस्कुरा रहे थे दीवार पर आवेजा थी और वो यकटिक उसे देख रही थी। आंसू तवातर से बह रहे थे। बस अब संभालो खुद को आलिया, जो कुछ हुआ खुदा की मर्जी थी, हम तुम क्या कर सकते हैं। मरने वालों के साथ मरा नहीं जाता। खुद को संभालो, चलो बाहर आओ, शहराज तुम्हारी वजह से इतना परेशान है, चलो शाबाश। वो उसे बहला फुसलाकर बाहर खुली फिजा में ले आई। शहराज ने भी उसे बहुत हौसला दिया। वो बेख्तियार उसके हाथ थाम कर रोने लगी। बहुत देर बाद वो खुद को खासा हल्का फुल्का महसूस कर रही थी। दिल को बस एक ही इत्मीनान मिल गया था कि कोई उसका है, उसे संभालने वाला, उसकी हिफाजत करने वाला। वो अकेली नहीं थी। मामा और शहराज ने उसका बहुत ख्याल रखा, हर कदम पर उसके लिए सहारा बने, उसे ढारस दी। गम गलत करने के लिए शहराज अक्सर उसे आउटिंग पर ले जाता था। ये बाबा की वफ़ात के 2 माह बाद की बात थी, जब मामा ने उसकी शादी का जिक्र छेड़ा। वो अभी ज़हनी तौर पर इस खुशी के लिए तैयार ना थी। मामा को मना कर दिया। उस वक्त तो वो खामोश हो गई थी, मगर अब अक्सर वो उठते बैठते उसकी शादी के लिए बहानों से ज़ोर देती थी। शहराज ने भी अब तो कहना शुरू कर दिया था। आज शाम को भी शहराज ने उसे आखिरी बार कह दिया था कि वो मज़ीद सब्र नहीं कर सकता। अब कोई फ़ैसला करके वो मामा को बता दे। शहराज के हतमी और हुक्मिया अंदाज से वो खासी परेशान हो गई थी। इतनी जल्द शादी का शोर उन्होंने मचाया था, अभी तो वो सही तरह संभल भी नहीं सकी थी। ना ही बाबा के कारोबार और कागजात वगैरह का कुछ अता पता था। इतना बड़ा बिजनेस कौन देख रहा था, किसके पास था, उसे कुछ इल्म न था। मामा और शहराज ही सब कुछ जानते थे। उसके नाम तमाम जायदाद और बैंक बैलेंस था, मगर वो कागजात कहाँ थे, वो इस बात से लाइल्म थी। ख़ानदानी वकील मिस्टर तारिक अली से मिलना चाहती थी। अभी तो बहुत कुछ देखना था और मामा ने शादी के लिए जल्दी मचा रखी थी। वो सोचों से घबराकर बाहर निकल आई। नींद भी नहीं आ रही थी। मामा के कमरे की लाइट जल रही थी। उसके कदम खुद ब खुद उधर उठते गए। आधी रात का वक्त था। मामा अब तक क्यों जाग रही हैं? उसने हैरत से सोचा और इससे पहले वो दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल होती, अंदर से शहराज की आवाज़ और अपना नाम सुनकर चौंक गई। वो खासे गुस्से में ऊंचा ऊंचा बोल रहा था। उसके कदम बाहर ही रुक गए। आंटी, बहुत हो चुका, मैं अब और उसके नखरे नहीं उठा सकता। आप कल उससे फाइनल बात करें ताकि इस मुसीबत से तो जान छूटे। उसने हद दर्जा बेजार लहजे में कहा था। ओहो शहराज, जल्दी मत करो, क्यों बना बनाया खेल बिगाड़ते हो? थोड़ा सब्र और कर लो। बस उससे निकाह की देर है, फिर तमाम कारोबार हाथ में कर लो। फिर उसके बाद उसका पत्ता ऐसे साफ करूंगी कि नामो निशान तक नहीं मिलेगा। आंटी की करख्त आवाज़ होश उड़ा गई। आपकी तसल्लियाँ दिला से पता नहीं कब ख़त्म होंगे। मैं तंग आ गया हूँ उस नवाबजादी के नखरे उठा उठा कर। वैसे भी हमारी डीलिंग साल भर के लिए हुई थी और अब ये दूसरा साल भी ख़त्म होने को है। उसने दीवार को मजबूती से थामा। मरे क्यों जा रहे हो? माल भी तो तगड़ा मिलेगा। तुम सिर्फ मेरे कहने पर नहीं रुके हुए हो। फ़ायदा नज़र आ रहा है, जभी तो अटके हो यहाँ। मामा की खालिस बाजारी गुफ्तगू सुनकर तो उसके होशो हवास गुम होने लगे थे। ये क्या सुन रही थी वो? मामा और शहराज दोनों कैसी अजीब गुफ्तगू कर रहे थे। अच्छा बस सुनो, वो ड्राइवर बाकी रकम मांग रहा था। सुबह उसे बाकी रकम भी देना है, वरना वो कहीं भांडा ही ना फोड़ दे। शहराज ने कहा, उसे रकम देकर दफान करो इस शहर से। कहीं खुदा न ख्वास्ता पुलिस ने तलाश कर लिया तो रहमान के कत्ल में उसके साथ साथ हम भी फंस जाएंगे।
मामा के इंकशाफ से ज़मीन आसमान उसकी नज़रों में घूम गए थे। बमुश्किल उसने खुद को संभाला और अपने कमरे में आते ही बिस्तर पर गिर पड़ी। मेरे खुदा, ये सब क्या सुना मैंने? मामा और शहराज दोनों बाबा के कातिल हैं और शहराज उससे महज दौलत की खातिर शादी करना चाहता है। ओह नो, नहीं खुदाया, ये इतना अचानक इंकशाफ हुआ था कि उसकी सारी हस्ती ज़ेरो ज़ेर हो गई थी। उसके कानों में साएं साएं हो रही थी, ज़मीन आसमान जैसे घूम रहे थे। बहुत देर तक वो शौक किसी कैफियत में बेहिस्सो हरकत बैठी रही। फिर एकदम से वो जैसे भयानक ख्वाब देखते हुए हड़बड़ाकर होश में आई थी। कुछ देर पहले वाले गैर यकीनी कैफियत की जगह गुस्से और जोश ने ले ली थी। उसके अंदर जैसे अलाव सा दहक उठा था। उसके बाबा के कातिल कितने मज़े से उस घर में ऐश कर रहे थे और अब उसकी जान के दर पे थे। दौलत समेटना चाहते थे। मैं एक एक से निमट लूँगी, अपने बाबा का इंतकाम लूँगी, एक पाई भी इस घर से उन्हें नहीं मिलेगी। उसने अज़म से कहा, मामा इस कदर चालाक औरत होंगी, उनकी मोहब्बतें फ़रेब और धोखा होंगी। शहराज की मोहब्बत, वालेहानापन, मीठी मीठी बातें, सब फ्रॉड था। उसे तो सोचकर ही शदीद अजियत हो रही थी। कितनी चालाक औरत थी। उसको अपने काबू करने के लिए माँ का प्यार दिया, उसके बाबा को अपनी चालाकी और मोहब्बत के जाल में फंसाया और फिर बाबा को ख़त्म करके अब आलिया को मुट्ठी में करना चाहते थे। शहराज से शादी के बाद तमाम दौलत वो उसके नाम कर देती, ख्वाह उसके प्यार में या उसके दबाव में आकर। यूं सारे रास्ते खुद ब खुद साफ हो जाते। मैं तुम दोनों के ख्वाब खाक में मिला दूंगी। तुम्हारी मेहनत और चालाकी कभी कामयाब नहीं होगी। वो सारी रात कभी रोने लगती, कभी खुद ही मंसूबे बनाने लगती, कभी मामा के दोहरे किरदार को सोचकर उसके रोंगटे खड़े हो जाते और कभी शहराज की मोहब्बतों के झूठे होने का यकीन करके दिल फटने लगता। बहुत बड़ा धोखा हुआ था उसके साथ। एक तवील गेम पूरी होशियारी और मुकम्मल प्लानिंग के साथ खेला गया था, जिसमें शक और नाकामी का शायबा भी ना था। मगर खुदा के कामों में कौन दखल दे सकता है? अल्लाह रहीम है, उसने बहुत बड़ा करम किया था। आज अगर वो इत्तफाकन मामा के कमरे की तरफ ना जाती तो शायद कभी उनके असल को ना पा सकती और फिर सब लुट जाता तो जानकर भी कुछ ना हो सकता था। सारी रात जाग जाग कर उसका बुरा हाल हो गया था। रो रो कर सर में दर्द होने लगा था। सुबह तक उसकी हालत बहुत बुरी हो चुकी थी। मामा तो उसकी दगरगों हालत देखकर चौंक उठी। अरे आलिया जानू, क्या हो गया तुम्हें? क्या हालत बन गई एक रात में? अभी शाम तो तुम भली चंगी थी। उनकी मोहब्बत, शफ़क़त, सब कुछ इतना हकीकी था कि अगर वो लाइल्म होती तो यकीनन ख़ुद को खुशकिस्मत तरीन समझती। मगर अब मामा और शहराज दोनों की बातों से उसे अय्यारी और मक्कारी की बू आ रही थी। वो जितना मोहब्बत जताते, प्यार भरी बातें करके उसका दिल बहलाने की कोशिश करते, उतना ही उसकी नफ़रत बढ़ जाती। 2 दिन में ही वो बरसों की बीमार लग रही थी। तन्हा वो क्या करती? खुद से लड़ते लड़ते थक गई थी। कुछ समझ में नहीं आ रहा था। कोई अपना नहीं था, कोई सच्चा हमदर्द, गमगुसार नहीं था। किस पर भरोसा करती? इतना बड़ा धोखा दिया था अपनों ने कि एतमाद, एतबार जैसे लफ्ज़ ही बेवक़्त और बेहैसियत हो गए थे।